बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से एक रिपोर्ट हमारे सामने आई है, जो कि खुफिया रिपोर्ट है, एक मरासला आप उसको कह सकते हैं। उसके अंदर क्या दर्ज है? गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आपको ये बताया था कि पुलिस ने एक पैनल्स ऑफ ऑफिसर्स के नाम से एक नई टीम तश्कील दी है, और उससे पिछले वीडियो के अंदर भी ये सारी तफसील मैंने आपको बताई थी कि ये टीम क्यों तश्कील दी गई है और इस टीम के अंदर कौन कौन से अफसरान शामिल है। ये गुज़श्ता चंद वीडियोस के अंदर ये सारी तफसील मैं आपके सामने रख चुका हूँ। लेकिन अब ये चीज़ सामने आई है, हालांकि ये मरासला मैं आपके सामने स्क्रीन के ऊपर नहीं दिखा सकता, लेकिन कुछ चीज़ें आपको मैं बता दूंगा इस मरासले के अंदर क्या लिखा गया है। और ये पैनल्स ऑफ ऑफिसर्स के नाम से, जिसको हम पहले जॉइंट इन्वेस्टिगेशन कहते थे, अब उसको पैनल्स ऑफ ऑफिसर्स का एक नाम दिया गया है। ज़ीशान असगर साहब जो हमारे डीआईजी इन्वेस्टिगेशन है, उन्होंने इस टीम की मंजूरी दी है और उसके अंदर वजूहात बताई है। दरअसल बात है ना, एक नई टीम दी गई। इससे पहले आपको याद होगा जेआईटी बनाई गई थी, उसके अंदर 4 टीमें थी। उसके बाद फिर सीनियर पुलिस अफसरान की मुख्तलिफ मीटिंग्स होती रही, मुख्तलिफ और भी टीमें बनती रही। लेकिन ये पैनल ऑफ ऑफिसर्स के नाम से जो टीम बनाई गई है, ये क्यों बनाई गई, इस मरासले के अंदर ये बताया गया है। और वजूहात क्या है? वजूहात उसके अंदर ये बताई गई है, ये कहा गया है कि पहली तहकीकाती टीमों ने फॉरेंसिक शवाहिद को नजरअंदाज किया, यानी कि जो पहले जो कुछ भी होता रहा उसमें फॉरेंसिक शवाहिद को नजरअंदाज किया गया। इस वजह से ये नई टीम बनाई जा रही है। दूसरे नंबर पर यह कहा गया है कि शूटर्स के इंकशाफात से अमीर मसहब को नामजद किया गया है। यानी जो शूटर्स ने जो बयानात दिए थे, उस वक्त भी मैंने आपको यही कहा था कि इन शूटर्स के जो बयानात है, इसको 161 का बयान कहते हैं। कानूनी हवाले से इसकी कोई हैसियत नहीं है। 164 का बयान अदालत में जाकर देंगे तो उसकी हैसियत होगी। ये पुलिस के प्रेशर में भी हो सकता है, ये के लिए को लालच में भी दिया जा सकता है। किसी हवाले से पुलिस अगर कोई भी बयान दिलवा देती है, जिसको हम 161 का बयान कहते हैं, कानूनी हैसियत नहीं होती। इस मरासले के अंदर, इस पुलिस रिपोर्ट के अंदर, ये पुलिस रिपोर्ट है, पुलिस का मरासला है, मैंने नहीं लिखा। इसके अंदर यही कहा जा रहा है कि अमीर मसहब को जो शूटर्स ने नामजद किया गया है, उसमें यानी एक चीज ये भी थी, यानी शूटर्स ने नामजद अमीर मसहब को कैसे किया, कुछ शवाहिद नहीं मिलते होंगे ना, जिसकी वजह से ये पॉइंट लिखा गया है। अगर शवाहिद बिल्कुल मिलते होते तो ये पॉइंट ना उठाया जाता। याद रखिए, मैं गुज़श्ता 12 वीडियोस के अंदर आपके सामने ये चीज रख चुका हूँ। अमीर मसहब एक बैरिस्टर है, और उसके अलावा जिस खानदान से वो ताल्लुक रखता है, उनके वालिद कत्ल हुए, उनके दादा कत्ल हुए, बाकी अजीज़ो अकारब मुख्तलिफ इस जो खानदानी दुश्मनी है इसके अंदर मारे गए हैं। तो उसको इस सारे मामले की हसासियत का पता है। लेकिन उसके बावजूद पुलिस रिपोर्ट ये थी कि अमीर मसहब इन शूटर्स के साथ राब्ते में था। बल्कि कत्ल होने के बाद, जब जवेद भट्ट साहब का अटेम्प्ट हुई, मर्डर हो गया, उसके बाद भी ठोस शवाहिद मिले हैं कि अमीर मसहब इन शूटर्स के साथ राब्ते में था। ये पुलिस का दावा था। अब इस दावे को इस रिपोर्ट के अंदर, मरासले के अंदर ये चैलेंज किया गया है कि ये कैसे हो सकता है। मैंने आपको याद होगा, मैंने 12 वीडियोस के अंदर ये कहा है कि मुझे इस चीज में हकीकत कोई नहीं लगती कि अमीर मसहब जैसा बंदा जो एक खानदानी दुश्मनी रखता है, कि छोटा मोटा बंदा नहीं है, उसके खानदानी दुश्मनी उसने परवरिश पाई है, उसको सारा पता है। दूसरा, वो बैरिस्टर है, उसको कानूनी पेचीदगियों का इल्म है कि कैसे किस तरह तक पहुंचा जा सकता है। अगर अमीर मसहब जैसा बंदा, बैरिस्टर जैसा बंदा होकर भी, यानी मर्डर से पहले भी और मर्डर के बाद भी शूटर से राब्ते में होता है, तो जो इंतहाई हमाकत हो सकती है। पर इस चीज को पुलिस जो है वो डिने कर रही है। अब जो नई तहकीकाती टीम आई है और जो मरासला दिया गया है, जिसकी बुनियाद के ऊपर पैनल्स ऑफ ऑफिसर जो है टीम तश्कील दी गई है, इसके अलावा उन्होंने ये कहा है कि तफ्तीश में असल हकायक का पता लगाए बगैर तफ्तीश यकतरफा की गई है। ये भी बड़ा अहम पॉइंट है। यानी किसी चीज का कुछ पता लगाए बगैर, यानी जो गुज़श्ता तफ्तीश थी वो यकतरफा तफ्तीश है। ये पुलिस का एक जो मरासला है, जो रिपोर्ट है, वो ये कह रही है, मतलब कि जो शूटर्स के बयानात थे उसमें कोई सदाकत नहीं थी। यही तफ्तीश थी ना, तफ्तीश तो यही थी कि शूटर्स मिले, उनको गिरफ्तार किया गया, सीसीटीवी फुटेज निकाली गई, ये किया गया, वो किया गया। ये सब कुछ करने के बाद
پھر شوٹرز نے یہ بیان دیا کہ ہمیں امیر مصعب نے بھیجا اور امیر مصعب کا ان کے ساتھ رابطہ تھا، عارف تھا، یہ تھا، وہ تھا، یہ ہمیں پولیس نے تفتیش بتائی تھی نا۔ تو اب اس مراسلے کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے جو بھی تفتیش کی تھی وہ یک طرفہ تفتیش تھی، یعنی کہ سابقہ ساری تفتیش کے اوپر ایک بڑا سوال نشان موجود ہے۔ پولیس سوال نشان اٹھا رہی ہے، کوئی عام آدمی اس کے اوپر سوال نشان نہیں اٹھا رہا۔ بہرحال اب جو سابقہ تفتیش ہے اس کے اوپر سوال نشان مزید اٹھتے رہیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو ایک نئی ٹیم بنی ہے پینل آف آفیسرز کے نام سے، اس کی تفتیش کیا کہتی ہے، کیونکہ یہ انشور کیا گیا ہے کہ ان چاروں افسران کا، جس میں 2 ایس پیز ہیں اور 2 ڈی ایس پیز ہیں، ان کا کسی بھی گینگ سے انڈر ورلڈ کی دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ صاف شفاف آفیسرز ہیں، اسی وجہ سے ان کو تعینات کیا گیا ہے تاکہ معاملے کی حساسیت کو جانتے ہوئے اس کی گہرائی تک پہنچا جا سکے۔ لیکن سوال نشان ایک یہ یہاں بھی ہے، کیا جن افسران نے پہلے تفتیش کی جس میں کچھ خود بدھ کی، کیا ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی یا پھر ان کو چھوڑ دیا جائے گا؟ کیونکہ ہم نے سابقہ تو یہی دیکھا ہے کہ بڑے بڑے پولیس افسران اس ساری گینگ وار کے اندر ملوث رہے ہیں اور بعد میں نہ ہی ان کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی اور نہ ہی عوام کے سامنے ان کا ایک مکروہ چہرہ رکھا گیا۔ ماضی کے اندر ایسا ہوتا رہا ہے، لیکن اب کی بار ہمیں پہلی بار یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ پولیس نے اپنی جو ایک تفتیش تھی اس کو غلط ثابت قرار دے کر ایک نئی تفتیش کا آغاز کیا ہے، جو کہ انتہائی اہم اور خوش آئینہ بنے۔ پر پولیس اس حوالے سے کارروائی کر رہی ہے۔ پولیس کے اعلیٰ افسران جو اس گینگ وار میں ملوث نہیں ہیں، وہ تہ دل سے کوشش کر رہے ہیں کہ اس معاملے کی احساسیت کو دیکھتے ہوئے اس کی گہرائی تک پہنچا جا سکے۔ اس کے علاوہ ذرائع نے یہ خبر بھی دی ہے کہ عارف اس سارے معاملے میں انتہائی اہم کردار ہے جو ابھی تک گرفتار نہیں ہو رہا۔ پولیس چھاپے مار رہی ہے، چھاپے مارے بھی گئے ہیں، اور کچھ ذرائع یہ دعویٰ بھی کر رہی ہیں کہ عارف تو نہیں ملا، لیکن کچھ چیزیں، کچھ شواہد آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے عارف کے کوئی رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، یعنی وہ بندے کی صورت میں ہو سکتا ہے، یا کچھ شواہد اور بھی ہو سکتے ہیں جن کی موبائل ڈیٹا بھی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں بھی ہو سکتے ہیں۔ بہرحال یہ کنفرم نہیں ہو سکا، لیکن پولیس ذرائع نے یہ تصدیق کی ہے کہ چھاپے کے دوران کچھ چیزیں ملی ہیں، وہ بھی پولیس نے اپنے کنٹرول میں لے لی ہیں، اور عارف کی گرفتاری کے لیے پورے پاکستان میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ یعنی اس کے علاوہ اب ایک اور چیز بھی سامنے آئی ہے کہ گوگی بٹ گرفتار ہوا تھا، بارہا ویڈیوز کے اندر ہم نے آپ کو بتایا تھا۔ اب اس حوالے سے بھی ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ موصوف گرفتار نہیں ہوئے تھے اور نہ ہی گرفتار ہیں، ابھی بھی وہ کہہ لیجئے کہ اپنی جگہ جہاں پہ بھی موجود ہیں وہ وہاں پہ موجود ہیں۔ ان کی گرفتاری کی خبر جو پولیس ذرائع نے دی تھی وہ بھی بالکل غلط ثابت ہو رہی ہے۔ یعنی تفتیش سے بہت کچھ اب سامنے آ رہا ہے۔ بہرحال اس کیس کے اندر ہر آنے والا دن ایک نئی خبر اور ایک نئی چیز لے کر آتا ہے۔ مزید اس حوالے سے جو کچھ ہمارے تک پہنچے گا بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔